बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नजम अली खान अपने वीलॉग के साथ। और इस वक्त सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ी शिकायत चल रही है, शिकवा चल रहा है, रंज चल रहा है, दुख चल रहा है, और मैं भी उस दुख का, उस रंज का, उस अफसोस का हिस्सा हूँ। एक वाक़या होता है 2 दिसंबर को, और एक जज का बेटा, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज मोहम्मद आसिफ की बात कर रहा हूँ, उनके बेटे 16 साल जिसकी उम्र, नाम उसका अबूज़र, और वो एक V8 लैंड क्रूज़र जो है उसको चला रहा होता है। और कहते हैं कि उसके साथ साथ वो एक वीडियो भी बना रहा था उस वक़्त सोशल मीडिया के लिए। वो एक स्कूटी को कुचलता है। उस स्कूटी को कुचलने के बाद उसके वालिद साहब वहाँ पर आते हैं, उसको लेकर चले जाते हैं। ये हादसा होता है और उस स्कूटी पे सवार दोनों ख़वातीन जान बहक हो जाती हैं। जब ये वाक़या होता है 2 दिसंबर को, तो फिर ये सोशल मीडिया पे भी और इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पे भी बड़ा हाईलाइट होता है, और इसके हवाले से मुख्तलिफ़ चीज़ें भी सामने आती हैं। यहाँ तक ये चीज़ें भी सामने आती हैं कि शायद उस V8 का नंबर भी जाली लगा हुआ था, और उसके साथ साथ दीगर जो गैर कानूनी आप इक़दामात कह सकते हैं वो भी किए गए थे। ज़ाहिर है हम एक जिस किस्म की सोच रखते हैं, यहाँ पर हर ताकतवर आदमी ये समझता है कि वो कानून के साथ खेल सकता है। उस पर फिर व्लॉग शुरू हो जाते हैं, उसके बाद इसको हाईलाइट करना शुरू कर देते हैं, और फिर ये पता चलता है कि वो ताजी खोखर वगैरह भी जो मुतासरा फैमिली है उसके घर जाते हैं, उस किस्म की भी इंफॉर्मेशन आती है। लेकिन अहम डेवलपमेंट ये होती है कि 6 दिसंबर को जुडिशल मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी बाकायदा तौर पे अबूज़र की ज़मानत जो है कबूल कर लेती हैं, और उसकी बुनियाद वो सुलहनामा और वो माफ़ी नामा होता है जो मकतूल ख़वातीन, मकतूल कह लीजिए, हादसे में शिकार जाँ बहक कह लीजिए, उन ख़वातीन के लवाहिकीन की तरफ से अदालत में जमा करवाया जाता है। अब इसके बाद एक नया गम और गुस्सा शुरू होता है, और मैं खुद, जैसे मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में कहा, मुझे खुद ऐसा लगता है बाज़ औक़ात मैं याद करता हूँ, मैं शाहज़ेब केस को याद करता हूँ, कराची वाला जो था, मैं रेमंड डेविस केस को याद करता हूँ जो लाहौर के मजांग चुंगी पर जिस तरह अमेरिकन CIA के एजेंट ने उन 2 नौजवानों को कत्ल किया था जो मुबैना तौर पर उसे लूटने की कोशिश कर रहे थे। इवन मैं इस माफ़ी नामे को और इस सुलह को लेकर जाता हूँ मशाल केस तक, जो कि पेशावर का केस था, और जहाँ पर उस नौजवान पर तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम था और उसे मारा गया था। और इसके साथ ही आगे बढ़ते हुए मैं इसको इवन कंदील बलोच के केस में भी इसको नाफिज करने की, इसको लागू करने की कोशिश की गई थी। वो किस तरह थी, वो भी एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है कि कंदील बलोच को उसका भाई का जो है वो कत्ल कर देता है, और कंदील बलोच के वालिदैन जो हैं उसके वारिस के तौर पर मुल्जिम को या मुजरिम को माफ़ कर देते हैं। लेकिन ये किस तरह एप्लीकेबल नहीं हुआ, या एक सारी की सारी स्टोरी है। लेकिन एक अमूमी तासुर, ख़ासतौर पे मैं दोबारा एक मरतबा कराची के शाहज़ेब के केस की तरफ जाऊँगा। हम सब के जहन में ये आता है, हम इंसान हैं, हम चाहते हैं यहाँ पर जो है तमाम हम लोगों के लिए, शहरियों के लिए बराबर कवानीन हो। हम चाहते हैं कि यहाँ पर ताकत के ज़रिए, माल के ज़रिए इंसाफ को ख़रीदा ना जा सके, क्योंकि जब हम रेमंड डेविस केस को भी देखते हैं तो वहाँ पर भी जो था तकरीबन 6 करोड़ के बराबर रकम ली गई थी और उसमें सुलह कर ली गई थी। इसी तरह जब हम शाहज़ेब केस को देखते हैं या इस तरह के और केसेस में देखते हैं जिनमें यहाँ तक हमारे पास इंफॉर्मेशन आई कि ऑस्ट्रेलिया तक में रिहाइश ली गई और फिर उसके बाद माफ़ कर दिया गया, हम सब उस पर, चूँकि हम सब ने सोशल मीडिया पर उसके लिए एक बड़ी मुहिम चलाई होती है, हम सब ने बड़े नारे लगाए होते हैं, हम सब ने बड़ी कोशिश की होती है, अपने जज्बात का इजहार किया होता है, हमें उस पर गुस्सा आया होता है, तो हमें ये बड़ी नाइंसाफ़ी लगती है कि एक बंदा जिसके पास करोड़ों रुपए मौजूद हैं और वो करोड़ों रुपए, वो अरबपति जो है, चंद करोड़ खर्च करके अपने प्यारे को किसी भी कत्ल से और किसी की जान लेने से बचा के निकल जाता है। तो मैं समझता हूँ कि ये तस्वीर का एक रुख है, और तस्वीर का दूसरा रुख जो है वो है क्या, ये होता कैसे है, हमें इसको भी समझने की ज़रूरत है। हम सब दैयत के इस कानून पर तनकीद करते हैं, मगर इसमें दूसरा पहलू ये है कि ये समझने की ज़रूरत है कि ये कानून है क्या, ये आया कहाँ से है। तो मैं इसके लिए आपको कुरान पाक की सूरह बकरा में ले जाना चाह रहा हूँ। वहाँ पर
हुक्म हुआ, ऐ ईमान वालों मकतूलों में बराबरी करना तुम पर फर्ज किया गया है, आजाद के बदले आजाद, गुलाम के बदले गुलाम, औरत के बदले औरत। बस जिसे उसके भाई की तरफ से कुछ भी माफ किया जाए तो दस्तूर के मुताबिक मुतालबा करना चाहिए और उसे नेकी के साथ अदा करना चाहिए, कि तुम्हारे रब की तरफ से आसानी और मेहरबानी है। बस जो इसके बाद ज्यादती करे तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। ये कुरान पाक का हुक्म है। और जब हम इसकी तशरीह में जाते हैं तो मुफस्सिरीन कहते हैं कि कत्ल अमद के ऊपर, यानी कि जानबूझकर इरादे के साथ, नीयत के साथ, कोशिश के साथ जो कत्ल किया जाए उस पर इसका इतलाक नहीं होता, मगर 3 जगह ऐसी हैं जहां पर उसका इतलाक होता है दय्यत का। एक ये है कि कत्ल खता, यानी कि गलती से, आपका इरादा नहीं था, नीयत नहीं थी, जैसे कि ट्रैफिक का हादसा। इसके साथ ही शुबह अमद इस पर भी आ जाता है, यानी कि आपने कुछ ऐसी ज़रब वगैरह लगाई कि उसकी डेथ हो गई, वो मर गया बंदा, लेकिन आपका इरादा नहीं था, तो इस पर भी इसका इतलाक हो सकता है। और इसकी जो तीसरी सूरत है वो जिस्मानी नुकसान के हवाले से है, और उसमें उलमाए कराम जो हैं मुख्तलिफ इसकी तशरीहात करते हैं कि किस अज़ू के बदले में कितना मुआवजा अदा किया जा सकता है। मैंने जब इस पर मुख्तलिफ उलमाए कराम से और मुफस्सरीन से पूछा कि इसकी वजह क्या है, इसका जवाज़ क्या है, तो मुझे एक जवाब मिला जो बड़ा सेटिस्फैक्ट्री था। बताया गया कि दय्यत का मकसद ये है कि मकतूल के ख़ानदान की मदद हो सके। पहला एक मकसद ये बयान किया गया, और दूसरा जो मुझे ज़्यादा अपील करने वाला लगा वो ये था कि कत्ल के बाद आपस में जो एक दुश्मनी और खूनरेज़ी शुरू हो जाती है उसको रोका जा सके, यानी इसके नतीजे में समाजी इंसाफ हो सके और अमन कायम हो सके। और जो चौथा और बड़ा अहम इसमें मकसद है वो ये बयान किया जाता है कि गैर इरादी गलतियों का अजाला हो सके। ये सारी चीज़ें बहुत ज़बरदस्त हैं। मैं खुद समझता हूँ कि हम नस्ल दर नस्ल दुश्मनी में चलते जाएं, हम एक दूसरे को कत्ल करते जाएं, हम एक बंदे को एक गलती के ऊपर, मैं फिर कहूँगा कि ये कत्ल अमद पर नहीं है, ये शुबह अमद पर है, या ये ख़ता के ज़रिए जो कत्ल हो जाए, जो जान चली जाए, उसके ऊपर है। हम उसके ऊपर अगर फांसी तक चले जाएं, लंबी उम्र कैद तक चले जाएं, तो यकीनी तौर पे मैं हमेशा से कायल हूँ कि कुरान पाक का जो भी असूल है, जो भी कानून है, वो दुरुस्त है। अब आ जाएं इसके ऊपर कि ये अमीरों के लिए है और इसका जो भी फ़ायदा उठा सकता है उसके लिए यकीनी तौर पे उसको कोई पेमेंट करनी पड़ेगी, और वो पेमेंट क्या है इस पर भी एक बड़ी अहम डिबेट है, बड़ी अहम तफसीलात है। वो ये है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इसके लिए 100 ऊँटों के बराबर जो मुआवजा हो सकता है, उनकी जो कीमत हो सकती है, वो मुकर्रर की गई थी, और वो उसका मिलता है कि वो अदा की गई। तो यकीनी तौर पे 100 ऊँट रखना और उनकी कीमत अदा करना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी किसी आम आदमी, किसी आम सहाबी के पास की बात नहीं थी। ये यकीनी तौर पर कोई अमीर आदमी ही इसको अदा कर सकता था। हाँ, इसमें जो पाकिस्तान में कानून मौजूद है उसकी डिटेल में मैं आगे चल के आता हूँ, लेकिन जो बुनियादी है वो यही है। फिर पाकिस्तान में जो कानून है उसकी बुनियाद मैं पहले कानून के हवाले से बता दूं कि ये कानून बना कैसे, कब आया। कसास और दियत का आर्डिनेंस 1990 में आया और तकरीबन 7 बरस आर्डिनेंस ही मुख्तलिफ सूरतों में चलता रहा, लेकिन इसके बाद 1997 में बाकायदा तौर पर इस पर कानून साजी की गई और इसे PPC का हिस्सा बना दिया गया। अच्छा, अब शरई कानून ये भी कहता है कि ये दियत कम अज़ कम होनी कितनी चाहिए। मैंने अभी आपसे 100 ऊँटों की बात की, तो ऊँट तो इस वक्त पाकिस्तान में तो मुश्किल है कि आप ऊँट ढूंढें, उसकी कीमत निकालें। तो फिर जो पाकिस्तान में शरई माहिरीन के मुताबिक और मुफस्सरीन के मुताबिक जो कीमत तय की गई वो 30,630 तोले चांदी के बराबर दियत को तय किया गया। और इसके हवाले से हर साल जो है बाकायदा तौर पे नोटिफिकेशन होता है कि ये कम अज़ कम दियत है कितनी। जब हम बात करते हैं 2025-2026 की, तो ये तकरीबन 98 लाख रुपए से ऊपर 9.8 मिलियन, बल्कि मैं आपको एग्जैक्ट फिगर्स बता देता हूँ। ये 98,28,670 रुपये इस वक्त दियत मुकर्रर की गई है।
یہ اب سے کچھ برس پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2018-2019 میں 20 سے 21 لاکھ روپے کے لگ بھگ تھی، اور کس طرح ہر سال یہ بڑھتی چلی گئی. یہ آپ کو سکرین کے اوپر ایک پورا آپ کو ڈیٹا ہر سال کا، جو کہ مختلف اخبارات کی مدد سے ہے، اس کا حوالہ ریفرنس موجود ہے. یہ پورے کا پورا آپ کو ڈیٹا مل جائے گا کہ یہ کس طرح بڑھتی چلی گئی. اب آپ اس کو کم از کم سمجھیں، یعنی کہ بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ابو ذر والے معاملے میں 5 کروڑ روپے میں ڈیل ہوئی ہے. معذرت کے ساتھ ڈیل کا لفظ نامناسب ہے، یہ دیت کہہ لیں آپ اس کو، لیکن یہاں پر جو شریعت کہتی ہے کہ ورثہ 3 طرح سے معاف کر سکتے ہیں، اور 3 طرح سے جو ہے اس کو ریئیکٹ کر سکتے ہیں. پہلا یہ ہے کہ وہ معاف نہ کریں، وہ قصاص لیں، دیت کی طرف نہ جائیں، قصاص لیں، بدلہ لیں اور سزا دلوائیں. اس میں بہت سارے مقدمات ایسے ہیں جن میں لوگ جو تھے انہوں نے قصاص لینے سے، دیت لینے سے انکار کر دیا اور قصاص کی طرف چلے گئے. دوسری یہ شرط ہے کہ آپ اس کو دیت لے لیں، اور جتنی بنتی ہے آپ اس سے زیادہ بھی لے سکتے ہیں کہ تو کم از کم مقدار ہے. جب میں 9.8 ملین کی بات کرتا ہوں اس وقت پاکستان میں 2025-2026 کے حوالے سے، تو یہ کم از کم ہے. آپ اس سے زیادہ، یہ تو آپ پہ منحصر ہے اور اگلے دینے والے پہ ہے کہ آپ کا جو طے ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. اور آپ اس کو بالکل معاف بھی کر سکتے ہیں، مفت میں بھی اور بغیر کچھ لیے بھی ہوئے بھی معافی دے سکتے ہیں. جیسا کہ ابھی بھی ابو ذر والے کیس میں جو آصف جج ہیں، محمد آصف، ان کے بیٹے کے کیس میں وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ ریکارڈ کے اوپر جو دیت ہے یا اس کی ادائیگی ہے وہ کوئی چیز نہیں ہے، صرف معافی نامہ ہے، صلح نامہ ہے. اس صلح نامہ کے اندر جو شائستہ کنڈی صاحبہ کی عدالت میں ہے، جو میڈیا پہ سامنے آیا، جو چیزیں سامنے آئی، اس میں پیسوں کا، دیت کا کوئی ذکر نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے ہم لوگ گمان پہ چلتے ہیں اور کچھ جمع تفریق کرتے ہیں، اپنے دماغ کے گھوڑے دوڑاتے ہیں، تو ہمیں یہی لگتا ہے کہ کوئی کیوں معاف کرے گا، مفت میں کیوں معاف کرے گا. 2 نوجوان لڑکیوں کو، 2 خواتین کو، فیملی کی، ان کو قتل جو ہے، چاہے وہ قتل خطا ہی ہے، وہ قتل خطا ہو گیا ان کا، تو وہ تو چاہیں گے سزا دے دیں. اچھا، اب دوسرا جو چیز کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو صرف 2 دسمبر کو واقعہ ہوتا ہے اور 6 دسمبر کو معافی ہو جاتی ہے، تو یہ اتنی جلدی کیسے ہو گیا. بہرحال بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک لمبا کیس بھی چل سکتا ہے، اس کے مطابق بھی ہو سکتا ہے. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں، اور بہت سارے لوگ یہ بھی ایک تھنکنگ ہے کہ جب ایک واقعہ ہو گیا اور قتل خطا ہو گیا، اور یقینی طور پہ پاکستان جیسے ڈیولپنگ کنٹری میں جہاں پہ آپ انصاف کو، قانون کو، عدالتوں پر بہت زیادہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے، آپ وکلا کی فیسوں کی بات کریں، آپ ایک لمبے قانونی عمل کی بات کریں، تو وہاں پر بھی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ہوگا. ہم ایک لمبی جنگ کے بعد، لمبی دوڑ کے بعد، کئی برس کے بعد اگر انصاف کو ملتا بھی ہے کسی قسم کا، تو پھر ماتحت عدالتوں سے مل جائے گا، پھر آپ ہائی کورٹ جائیں گے، پھر سپریم کورٹ جائیں گے، تو ظاہر ہے ان سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا. تو لوگ جو ہیں اس پر صلح کر لیتے ہیں. لیکن صلح کتنی دیر کے بعد ہونی چاہیے، اور کیا یہ جو قانون ہے یہ غلط ہے؟ میں نے آپ کو اس کے بتائے، اثرات بتائے، اور میں ذاتی طور پہ میں بالکل آپ کو اس پہ مجھے کوئی شک و شبہ نہیں ہے. میں 100% کہتا ہوں کہ قرآن پاک نے جو قانون دیا وہ بالکل درست ہے. میں اس میں 1% بھی کوئی کمی کوتاہی نہیں پاتا. یہ میرے ایمان کا حصہ ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس قانون کا استعمال درست ہو رہا ہے، کیا اس میں کوئی، اس کے استعمال میں یا ہمارے سسٹم میں جو خرابی ہے ہم اس کو دور کر سکتے ہیں، اور اس پر کیا اجتہاد ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جیسے سود کا معاملہ ہے، اس میں آپ بالکل واضح حکم ہے قرآن پاک کا، آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. لیکن اس کے ساتھ ہی بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں ڈیفینیشن کی طرف جانا چاہیے کہ وہ سود جو کہ کاروباری مقاصد کے لیے جو قرض لیا گیا، اس کے اوپر جو سود ہے وہ، یا کسی ایک غریب آدمی نے کوئی قرضہ لے لیا بیٹی کی شادی کے لیے، اپنے کسی کام کے لیے، اس کو ایک کے ذریعے پروفٹ کمایا گیا، اس کو الگ الگ کرنے کی ضرورت ہے. تو خیر یہ تو اسلامی نظریاتی کونسل کا کام ہے، علماء کرام کا کام ہے، ہمارے جتنے بڑے بڑے علماء کرام اور فتاوی جات دینے والے ایکسپرٹس موجود ہیں ان کا کام ہے. لیکن آپ یک طرفہ طور پر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ قانون غلط ہے. اس کے مثبت اثرات بھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ یہ جو پیسہ ہے یہ پیسہ زیادہ ہے، اور جب زیادہ پیسہ دینا ہے، اور ظاہر ہے یہ جان کی، آپ اس کو اگر آپ ٹرانسلیٹ کرنا چاہیں تو یہ جان کی قیمت ہے.
زندگی کی قیمت ہے، یہ تھوڑی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ جب تھوڑی نہیں ہوگی، زیادہ ہوگی، تو پھر امیر آدمی جو ہے وہی اس کو دے سکے گا، جو قتل خطا کرے گا، جو شبہ امت میں چلا جائے گا۔ ظاہر ہے ارادتاً قتل کرنا، سوچ سمجھ کے باقاعدہ منصوبہ بنا کے، وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ تو اس پر اجتہاد کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ہونا چاہیے، غور ہونا چاہیے کہ اس کا غلط استعمال نہ ہو، لیکن جذبات میں آ کے قرآن پاک کے کسی بھی قانون کو اور اسلام کے کسی بھی قانون کو اس کی نفی کر دینا، اس کو مسترد کر دینا، یہ درست نہیں ہے۔ اس چیز کو بھی یقینی بنانا چاہیے کہ لوگوں کو دیت لینے پہ یا معاف کرنے پہ مجبور نہ کیا جا سکے، کیونکہ اسلام کے مطابق معافی بھی ورثہ کا حق ہے، وہ دے سکتے ہیں، معاف کرنا چاہیں تو معاف کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک صورتحال ہے۔ ویسے تو جب میں پریکٹیکلی دیکھتا ہوں تو اگر دیت کا قانون نہ بھی ہو تو لوگ اگر آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کر لیں اور اس کے بعد کوئی کیس کی سماعت ہی جو ہے اس کو کرنا چھوڑ دیں تو یقینی طور پہ وہ بھی ختم ہو جائے گا، لیکن ایک لمبی خواری کے بعد ہوگا وہی جو کچھ قرآن پاک نے قانون میں بیان کیا۔ تو اس میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کے ذریعے دشمنی ختم ہو سکتی ہے، اس کے ذریعے مقتولین کے اگر وہ غریب لوگ ہیں ان کی مدد ہو سکتی ہے اور اس کے نتیجے میں سماجی امن قائم ہو سکتا ہے، وہ ایک سوچ ہے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں قرآن پاک کے اس اصول کے نتیجے میں، اور جس طرح یہاں پر قانون میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے آرڈیننس تھا، پھر یہ باقاعدہ ایکٹ بن گیا، پی پی سی میں ترمیم ہو گئی، تو اس کے ذریعے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ امیر کو قانون خریدنے کا یا قتل کرنے کا ایک جواز دے دیا گیا، ایک طریقہ دے دیا گیا، انصاف خریدنے کا ایک طریقہ دے دیا گیا، تو یہ بھی آپ اس کی یہ بھی تشریح کر سکتے ہیں۔ لیکن میں بنیادی طور پہ کہوں گا کہ کمنٹ ضرور کریں، جذبات کا اظہار ضرور کریں، لیکن اسلام کے قانون پر نہیں، قرآن پاک کی آیت پر، سورہ بقرہ کی آیت پر نہیں، اس کی بنیاد کو چیلنج نہ کریں، اس کے طریقہ کار کو کریں، سماج کو کریں۔ میں نے آج کی جو بات تھی آپ کے سامنے یہی رکھنی تھی کہ یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے کہ ہم ہر چیز کے اوپر چڑھ دوڑیں، ہمیں اس کا جو دوسرا رخ ہے وہ دیکھنے کی اشد ضرورت ہے۔ یقینی طور پہ فوری طور پر دیکھتے ہوئے، فوری ریئیکٹ کرتے ہوئے ایسے ہی لگتا ہے کہ انصاف خرید لیا گیا ہے، عدالت کو، ایون مقتولین کے ورثہ کو خرید لیا گیا ہے، پیسے کی طاقت چلی ہے، سارا کچھ ہے۔ لیکن بہرحال یہ قرآن پاک کا اصول ہے، سورہ بقرہ میں واضح طور پر اس کے حوالے سے حکم موجود ہے، اور جب حکم موجود ہے تو میں اس کی کم از کم نفی نہیں کر سکتا۔ میں اس کے استعمال کے طریقہ جو ہے، میں جو اس وقت معروضی حالات ہیں ان پہ ضرور سوال اٹھا سکتا ہوں۔ آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ بھی بتائیے، اس کا کوئی فائدہ ہے یا اس کے حوالے سے اجتہاد کی اور قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟